I hope you all are fine. आप सब लोग खैरियत से होंगे, अच्छे होंगे, ठीक होंगे, अपने अपने घरों में सेफ होंगे और अपने SOPs का ख़ास ख्याल भी रख रहे होंगे। चलिए हम लोग अब अपनी इस्लामिया की बुक पे आते हैं, है ना। थोड़ा सा हम लोग पढ़ लेंगे और पहले से थोड़ा सा रिवीजन करते हैं, फिर उसके बाद हम लोग फिर आगे चैप्टर की तरफ चलेंगे, ठीक है। चलिए इस्लामियात हमारी प्यारी किताब। मैं आपकी इस्लामियत की टीचर मिस मैजबीन, मेट्रोपॉलिटन फाउंडेशन स्कूल, फाउंडेशन ईयर 1। बी ओपन योर बुक। ताउस तस्मिया। ताउस आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। तर्जुमा, मैं अल्लाह की पनाह मांगता हूँ, मांगती हूँ शैतान मरदूद से। मैं अल्लाह की पनाह मांगता हूँ, मांगती हूँ शैतान मरदूद से। अच्छा, आप लोग ये सोच रहे होंगे कि यहाँ पर तर्जुमे में मैं हमेशा यही बताती हूँ कि मांगता है, मांगती हूँ, तो क्या मतलब है। जो बॉयज़ हैं वो बोलेंगे कि मैं अल्लाह की पनाह मांगता हूँ, और गर्ल्स मैं अल्लाह की पनाह मांगती हूँ शैतान मरदूद से। तस्मिया। तस्मिया बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तर्जुमा, शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। कलमा तैयबा। कलमा तैयबा, पहला कलमा तैयब। तैयब माने पाक। ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। तर्जुमा, अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। कि आप लोगों को याद है ना, बहुत अच्छे तरीक़े से दोबारा से याद कीजिएगा और मुझे वॉइस में भेजिएगा, ठीक है। चलिए हम ओके, ओपन पेज नंबर 11। पेज नंबर 11, नमाज। अच्छा, इतने दिनों से तो हम लोग नमाज का लेसन पढ़ रहे थे ना, और याद भी कर रहे थे। देखिए ये बॉय है, ये जानिमाज पे खड़े होके नमाज पढ़ रहे हैं। इन्होंने टोपी भी वेयर की हुई है ना। तो आज मैं आपको इसकी मुख्तलिफ चीज़ें भी समझाती हूँ, बताती हूँ, दिखाती भी हूँ कि हम लोग किस तरीके से नमाज पढ़ते हैं और नमाज पढ़ने में हम लोग क्या क्या चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं, है ना। आप लोग भी करते होंगे, तो इसीलिए मैं आप लोगों को समझाती हूँ कि किस तरीके से हम लोग नमाज पढ़ेंगे आज। अच्छा, पहले हम लोग थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं क्वेश्चन आंसर्स को। नमाज क्या है? नमाज अल्लाह की इबादत है। नमाज क्या है? अल्लाह ताला की इबादत है ना। हम लोग नमाज पढ़ते हैं तो उसमें अल्लाह ताला ने जो जो सूरतें उन्होंने याद की हुई हैं, वो हम लोग सब चीज़ नमाज में पढ़ते हैं और अल्लाह ताला से दुआ करते हैं, इबादत करते हैं। नमाज के बारे में अल्लाह का क्या हुक्म है? नमाज के बारे में अल्लाह ताला का क्या हुक्म है? नमाज कायम करो और शिर्क ना करो, यानी नमाज को पढ़ो, नमाज पढ़िए और शिर्क ना करिए। शिर्क ना करिए यानी अल्लाह ताला के नाम के अलावा उसमें किसी का नाम शामिल नहीं हो। अल्लाह ताला का जो अल्लाह एक है और अल्लाह के साथ हमें किसी को शरीक नहीं करना है, ठीक है। अच्छा, नमाज पढ़ने से पहले हमें क्या करना चाहिए? जी,
वज़ू करना चाहिए। हम लोग सब लोग वज़ू करते हैं ना नमाज़ पढ़ने से पहले। आप लोग भी नमाज के लिए जाते हैं बॉयज़, तो नमाज मस्जिद में जाने से पहले घर से वज़ू करके जाते हैं। इसी तरह से हमें नमाज़ पढ़ने से पहले वज़ू करना चाहिए। दिन और रात में कितनी नमाजें फ़र्ज़ हैं? कितनी नमाजें फ़र्ज़ हैं? 5 नमाजें फ़र्ज़ हैं। 5 फ़र्ज़ नमाजों के नाम बताइए। फजर, ज़ोहर, असर, मगरिब, इशा। अब ये देखिए फजर हमारी कब होती है, कब टाइम है हमारा फजर का? बिल्कुल अर्ली मॉर्निंग, जिस वक्त सूरज निकलता भी नहीं है पूरी तरह से, ठीक है, सिर्फ रोशनी होती है, अंधेरा ख़त्म होता है और आसमान पे रोशनी आने लगती है हल्की हल्की सी। वो हमारा फजर का टाइम होता है, तुलुए आफ्ताब का। उसके बाद ज़ोहर, ज़ोहर का क्या टाइम होता है हमारा? दोपहर का, जब हमारा सूरज पूरा निकल जाता है, पूरी हर तरफ रोशनी रोशनी होती है, तो वो हमारा ज़ोहर का टाइम होता है। इसके बाद असर, असर का क्या टाइम होता है? असर के टाइम पे हल्की हल्की सी रोशनी होती है, कुछ कम होती है, कुछ ज़्यादा होती है और ठंडा ठंडा टाइम हो जाता है ना? वो हमारे असर का टाइम होता है। और मगरिब का टाइम क्या होता है? मगरिब के टाइम में थोड़ा थोड़ा सा अंधेरा होता है और बिल्कुल हल्की हल्की सी रोशनी होती है, जो ऑरेंज ऑरेंज से होती है। देखा है ना आपने कभी आसमान पे देखा है? हल्की हल्की सी ऑरेंज ऑरेंज से शेड होता है, पिंक पिंक से शेड होता है, अच्छा लगता है ना। वो हमारा कौन सा होता है? मगरिब का टाइम, जब सारी चिड़ियाँ वगैरह, तोते, मैना, सब आवाज़ें आती ना कौवे वगैरह के, सब लोग घोंसलों की तरफ अपने जाने लगते हैं। उनको भी पता चल जाता है कि अब मगरिब का टाइम हो रहा है। फिर उसके बाद कौन सा है? इशा का। इशा के टाइम में हमें क्या होता है? अंधेरा हो जाता है और सूरज गुरूब हो जाता है और चांद निकल कर आ जाता है। नज़र आता है ना मून आपको? चलिए अब मैं आपको बताती हूँ कि हमें क्या क्या चीज़ें इस्तेमाल करनी है नमाज़ पढ़ते हुए। हम लोग क्या क्या चीज़ों को इस्तेमाल करते हैं वज़ू के बाद। देखिए ये है हमारी तमाम चीज़ें जो हम नमाज में इस्तेमाल करते हैं ना। पहले हम अज़ान की आवाज़ सुनते हैं, फिर हम वज़ू करते हैं और फिर वज़ू करने के बाद ये देखिए हम टोपी पहनते हैं, क्योंकि नमाज सर ढाँपना होता है ना। गर्ल्स जो होती हैं वो दुपट्टा स्कार्फ वेयर करती हैं और जो बॉयज़ होते हैं वो टोपी पहनते हैं सर पे। फिर उसके बाद हम लोग ये जानिमाज़ लेते हैं, जानिमाज़ बिछा के नमाज़ पढ़ते हैं। और जो बॉयज़ मस्जिद में जाते हैं तो मस्जिद में देखते होंगे कि ना पहले से जानिमाज़ की सफ़े पूरी बनी हुई होती है ना, तैयार होती हैं। आप वहाँ पर नमाज़ पढ़ने के लिए खड़े होते हैं, नमाज़ पढ़ते हैं हम लोग। तो बिल्कुल इसी तरीके से होती है ना। आप लोगों के घरों में भी आपने देखी होगी और टोपी भी आप लोगों ने देखी होगी। आप लोगों के पास टोपी होगी, बाबा भी पहनते होंगे, आप भी पहनते होंगे, आपके दादा हैं, नाना हैं, उनको भी देखा होगा आपने पहनते हुए। मस्जिद में जाते हैं वहाँ पर भी आपने देखा होगा सब लोग सर पे टोपी लेते हैं। फिर हम लोग जानिमाज़ में यहाँ पर खड़े होते हैं इस जगह पे, या आप लोगों का जहाँ पर हम खड़े होते हैं ये वो जगह है। फिर उसके बाद हम यहाँ पर सजदा करते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद जब नमाज हम लोग पढ़ लेते हैं तो उसके बाद हम तस्बीह पढ़ते हैं। अच्छा, तस्बीह पे हम लोग कलमा भी पढ़ते हैं, दुरूद शरीफ भी पढ़ते हैं और इसके अलावा जो जो आपको दुआएं याद हैं आप लोग वो दुआएं भी पढ़ते हैं। और फिर उसके बाद अल्लाह ताला से अच्छी अच्छी दुआएं करते हैं। ये देखिए ये क्या चीज़ है? ये है टोपी। किस किस चीज़ों की ज़रूरत होती है फिर मैं आप लोगों से पूछूंगी, ठीक है। वीडियो में जब मैं आपसे पूछूंगी तो आप मुझे बताइएगा कि हम लोग क्या क्या चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं, क्या क्या। ये क्या है? टोपी। बॉयज़ टोपी यूज़ करते हैं और गर्ल्स स्कार्फ या दुपट्टा वेयर करती हैं, ओके। ये देखिए ये है जानिमाज़, ये हम लोग
اس پہ جانماز پہ نماز پڑھتے ہیں. گرلز گھر میں پڑھتی ہیں اور بوائز مسجد میں جا کر پڑھتے ہیں. ٹھیک ہے، ان سب چیزوں کو یاد رکھیے گا. اور یہ ہے تسبیح. تسبیح پہ ہم لوگ درود شریف پڑھتے ہیں، کلمہ پڑھتے ہیں اور بہت ساری صورتیں جو ہمیں یاد ہوتی ہیں وہ ہم لوگ پڑھتے ہیں. میں آپ لوگوں سے یہ بات پوچھوں گی، کوشچن کروں گی، تو پھر آپ لوگ مجھے اس کا جواب دیجیے گا ضرور. اسی لیے ویڈیو کو بہت اچھی طریقے سے غور سے اور پورا اچھی طرح دیکھیے گا. چلیے اب ہم اپنے چلتے ہیں نیکسٹ سبق کے اوپر، خانہ کعبہ. پہلے بھی میں نے آپ لوگوں کو پڑھایا تھا، سمجھایا تھا. اب میں آپ کو دکھاؤں گی بنا کے بھی کہ کس طریقے سے ہم نے خانہ کعبہ کو بنایا ہے اور ہم لوگ کیا کیا چیزیں اس میں دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ کیا کیا چیزیں ہیں خانہ کعبہ کے اوپر، ہے نا. تو خانہ کعبہ دنیا میں اللہ تعالیٰ کا پہلا گھر کون سا ہے؟ خانہ کعبہ. خانہ کعبہ کہاں ہے؟ مکہ مکرمہ میں. خانہ کعبہ کس نے تعمیر کیا؟ خانہ کعبہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام نے تعمیر کیا. ہم کس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے ہیں؟ خانہ کعبہ کی طرف. خانہ کعبہ، مسلمان خانہ کعبہ کیوں جاتے ہیں؟ کیوں جاتے ہیں خانہ کعبہ مسلمان؟ پتہ ہے آپ لوگوں کو؟ حج اور عمرہ کرنے کے لیے. ٹھیک ہے، یہ دیکھیے یہ خانہ کعبہ ہے اور یہ لوگ وہاں پر حج کر رہے ہیں، عمرہ کر رہے ہیں. حج اور عمرہ ہم لوگ خانہ کعبہ کی طرف ہی جا کے خانہ کعبہ جا کر ہی ادا کرتے ہیں. یہ دیکھیے خانہ کعبہ. خانہ کعبہ یہ دیکھیں اس طرح سے تعمیر کیا ہوا ہے، جو حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان کے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام نے تعمیر کیا مل کے. ٹھیک ہے، یہ دیکھیے یہ خانہ کعبہ کا ڈور ہے. یہ گولڈن کلر کا ہے، سونے کا ہے. ٹھیک ہے، اور اس پہ وہاں پر پوری پرانی آیتیں لکھی ہوئی ہیں، کلمہ لکھا ہوا ہے. اور اس کا جو غلاف ہے یہ بلیک کلر کے کپڑے سے سلا ہوا ہے، جو ہر سال ہم جب حج کرنے جاتے ہیں نا اس وقت چینج ہوتا ہے. پتہ ہے آپ لوگوں کو کہ خانہ کعبہ کا غلاف ہوتا ہے، اس کو چینج کرتے ہیں ہر سال حج کے وقت. ٹھیک ہے، یہ دیکھیے یہ یہاں پر جو گولڈن آپ کو اسٹرپ نظر آ رہی ہے نا، یہ پوری خانہ کعبہ کے اوپر گولڈن کلر کے سونے کے دھاگوں سے جو ہے کلمے لکھے ہوئے ہیں. جتنے کلمے ہیں نا وہ سارے کلمے لکھے ہوئے ہیں. 6 کلمے ہیں نا ہمارے، تو ہمیں پورے 6 کلمے لکھے ہوئے ہیں. اور یہاں پر جو ہے نا سارے قرآن کی آیتیں لکھی ہوئی ہیں. پوری یہاں پر جو ہے نا وہاں پر پورے لکھائی ہوئی بھی ہے. ٹھیک ہے، بالکل ایسے ہی خانہ کعبہ وہاں پر تعمیر کیا ہوا ہے، جو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اور ان کے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام نے تعمیر کیا ہے. اور خانہ کعبہ کہاں ہے؟ خانہ کعبہ مکہ مکرمہ میں ہے، اور مکہ مکرمہ سعودی عرب کا شہر ہے. ٹھیک ہے، یہ ہے مکہ مکرمہ میں، یہ ہے خانہ کعبہ. یہ کیا ہے؟ دنیا میں اللہ تعالیٰ کا سب سے پہلا گھر خانہ کعبہ. اچھا میں نے بتایا تھا نا آپ کو نماز میں بھی کہ ہم لوگ کس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے ہیں. تو ہم لوگ یہ نماز پڑھتے ہیں نا جانماز، ٹوپی ویئر کرتے ہیں، تسبیح بھی پڑھتے ہیں. تو ہم لوگ کس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے ہیں؟ خانہ کعبہ کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے ہیں، کیونکہ یہ ہمارا قبلہ ہے. ٹھیک ہے، اچھا اب آپ لوگ کو اچھی طرح سے یاد ہوا ہوگا نا، بہت اچھی طرح سمجھ میں آیا ہوگا ساری چیزیں، نماز کے لیسن کی بھی اور خانہ کعبہ کی بھی.
اب میں آپ لوگوں سے کویشچن کروں گی تو آپ لوگ مجھے اس کا جواب بہت اچھے سے دیجیے گا. پھر آپ لوگوں کو اسٹار بھی ملے گا, گڈ بھی ملے گا اور ایکسلنٹ بھی, ہے نا. تو اسی لیے بہت اچھے طریقے سے ویڈیو کو دیکھیے گا, بہت اچھے طریقے سے سنیے گا اور پھر اس کے بعد اپنے آنسرس یاد کر لیجیے گا. ٹھیک ہے اسٹوڈینٹس, میں نے پہلے آپ لوگوں کو تعوذ و تسمیہ اور پہلا کلمہ پڑھا دیا تھا نا. اب ہم دوسرا کلمہ بھی ریپیٹ کر لیتے ہیں ایک دفعہ. دوسرا کلمہ شہادت. شہادت مانے گواہی. اشہد لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدًا عبدہ ورسولہ. ترجمہ: میں گواہی دیتی ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, وہ اکیلا ہے, اس کا کوئی شریک نہیں, اور میں گواہی دیتی ہوں کہ بے شک محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور رسول ہیں. سورہ اخلاص. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. ترجمہ: کہو اللہ ایک ہے, اللہ بے نیاز ہے, نہ وہ کسی کا باپ ہے اور نہ کسی کا بیٹا, اور نہیں ہے اس کا ہمسر کوئی. بیت الخلاء میں داخل ہونے کی دعا. اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث. ترجمہ: اے اللہ, میں تیری پناہ لیتا ہوں ایذا دینے والے نر اور مادہ شیطانوں اور جنوں سے. اسماء حسنی: البصیر, الحکیم, العدل, اللطیف, الخبیر. البصیر, الحکیم, العدل, اللطیف, الخبیر. اچھا اسٹوڈینٹس, حدیث نمبر 1 تو آپ لوگوں کو یاد ہے نا. اب ہم لوگ حدیث نمبر 2 یاد کرتے ہیں. چغل خور جنت میں نہ جائے گا. چغل خور جنت میں نہ جائے گا. چغل خور جو چغلی کرتا ہے, جو شکایتیں لگاتا ہے, ٹھیک ہے, وہ جنت میں نہیں جائے گا کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ کو بالکل بھی نہیں پسند ہے. اسٹوڈینٹس, ہم نے بیت الخلاء میں جانے کی دعا پڑھی تھی نا, داخل ہونے کی. اب ہم بیت الخلاء سے باہر نکلنے کی دعا بھی یاد کر لیں گے. غفرانک, غفرانک, غفرانک. ترجمہ: اے اللہ, میں تیری بخشش چاہتا ہوں. اے اللہ, میں تیری بخشش چاہتا ہوں. بیت الخلاء سے باہر ہونے کی دعا یاد تھی نا سب کو. اب یاد سے بیت الخلاء سے باہر نکلنے کی دعا بھی آپ لوگ یاد کیجیے گا. پھر میں یہ آپ سے پوچھوں گی ضرور, ٹھیک ہے. اوکے, اب آپ لوگوں کو اچھی طریقے سے سمجھ میں بھی آ گیا ہوگا کیونکہ آپ لوگوں کو میں نے تمام چیزیں دکھا بھی دی. نماز کے بارے میں بھی تمام چیزیں, کیا کیا چیزیں ہم لوگ استعمال کرتے ہیں, اور اسی طریقے سے خانہ کعبہ بھی. ٹھیک ہے, اب آپ لوگ اچھی طریقے سے اس کو دیکھیے گا, یاد کیجیے گا. ویڈیوز کو پوری دیکھا کریے, لائک کریں, سبسکرائب کیا کریں. اوکے, اب آپ لوگ ریویژن کریے, اچھی طرح سے یاد کیجیے, اور میں جب کویشچن کروں گی تو جلدی جلدی آپ لوگ جواب دیجیے گا. تو اپنا خیال رکھیے, خیال کیجیے اور اپنے آپ کو سیف کیجیے. ٹھیک ہے, اللہ حافظ.